बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, देना शुरू कर दो, आना खुद ही शुरू हो जाएगा। इज़्ज़त भी और रिज़्क़ भी। सुबह उठते ही घंटे के अंदर नाश्ते की रूटीन बना लो, जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। सरसों के तेल के अंदर लहसुन मिलाकर मालिश करो, हर किस्म की खारिश दूर हो जाएगी। जिस शख्स ने अपने राज को अपने तक महदूद रखा, वो जल्द कामयाबी की मंजिल तक पहुंच गया। जिन लोगों के बाल वक्त से पहले सफ़ेद होने लगे, वो मछली का इस्तेमाल किया करें। दूसरों के सहारे जीना छोड़ दें, क्योंकि आप पैदा ही खड़े होने के लिए हुए हैं। जिस्मानी कमज़ोरी के लिए एलोवेरा का हलवा अक्सर समझा जाता है। हरी प्याज के इस्तेमाल से कब्ज़ की प्रॉब्लम दूर हो जाती है। कौवे इंसानी चेहरों की पहचान रखते हैं और सारी ज़िंदगी याद रखते हैं। जिल्द के दाग धब्बों को दूर करने के लिए एलोवेरा जेल बेहद फ़ायदेमंद है। खाने के साथ ठंडे पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, खाना जल्दी हजम नहीं होता। सब्ज़ चाय पीने से मुख्तलिफ इक़साम की एलर्जी से बचाव में मदद मिलती है। अजवा खजूर जन्नत का फल है, जुनून पागलपन का इलाज है। चावल दोबारा गर्म करने से इनमें बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं और किसी भी तरह ख़त्म नहीं होते, जो कि इंसानी सेहत के लिए बहुत जहरीले साबित हो सकते हैं। बच्चे को ज़्यादा फीडर पिलाने से बच्चों के पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं और अक्सर औक़ात बच्चे देर से बोलना शुरू करते हैं, इसलिए बच्चे का फीडर जल्दी छड़वाना लेना चाहिए। जिन लोगों का मैदा खराब हो, इन लोगों को चाहिए कि वो आलू वाले पानी में इसबगोल का छिलका मिलाकर सुबह के टाइम पीने से ये मसला हल हो जाएगा। ऐसे खाने जो दोबारा गर्म करने पर जहर बन जाते हैं, आलू पकाने के बाद अगर इनको कमरे के दर्जा हरारत पर छोड़ा जाए या फ्रिज में रखा जाए, दोनों सूरतों में इनके अंदर बैक्टीरिया पैदा होते हैं। पीछे मुड़कर मत देखो, कोई नहीं जानता कि दुनिया कैसे शुरू हुई। मुस्तकबिल के बारे में ना डरो, कुछ भी बाकी रहने वाला नहीं। अगर तुम माजी से और मुस्तकबिल में फंसे रहोगे तो हाल गुजर जाएगा। फालसे का शरबत पीने से मैदा की जलन और तेजाबियत खत्म हो जाती है। औरतें महसूस अयाम के अंदर बाकायदगी से खजूर का इस्तेमाल करना चाहिए। सोने से कबल सर पर पानी डाल लेने से दिमाग तेज होता है। कच्चा नारियल खाने से जिस्म ढीला नहीं पड़ेगा, पत्थर जैसा सख्त रहेगा। जो सुबह जल्दी उठने का आदी होता है, वो इंसान कभी बीमार नहीं होता। नहार मुँह आँख खुलने के बाद फौरी खजूर खा लो, मैदा ठीक रहेगा। जिन अफराद को ब्लड प्रेशर का मसला हो, वो जब भी नहाएं बाद में 1 गिलास पानी पी लें, सारी जिंदगी ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। ब्लड प्रेशर के मर्ज के शिकार लोग अनार का जूस भी बहुत मुफीद है। काफ़ी से ज़्यादा सेब इंसान को बेदार करने में मुयस्सर है। कैंसर के मर्ज में मुब्तला अफराद को थोड़ी थोड़ी मूंगफली खाने से कैंसर का खतरा कम होने लगता है। जिंदगी के अंदर इंसानी जिल्द खुद को तकरीबन 800 बार मुकम्मल तौर पर तब्दील कर देती है। जिन लोगों को दुबलेपन का मसला हो, बदन की कमजोरी हो, वो लोग नाश्ता ऐसे करें: 3 दाने अंजीर खाएं, फिर 5 दाने बादाम, 1 अखरोट का मगज, दूध में इलायची डालकर 1 गिलास दूध पी लें। चंद दिनों में बदन फूलने लगेगा और कमजोरी खत्म हो जाएगी। केले के छिलकों से चेहरे का आहिस्ता आहिस्ता मसाज करने से दाने दूर होते हैं। क्या आप जानते हैं, जो मछली बाजार से मिलती है, ये ज्यादातर फार्म से आती है, जिसकी खुराक गोबर है। सब्ज़ चाय पीने से मुख्तलिफ किस्म की एलर्जी से बचाव में मदद मिलती है। सब्ज़ चाय पीने से कैंसर के खतरात काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। खाने के बाद सूरत क्रेश पड़ने से पेट कम हो जाएगा। दही में अदरक का छिलका और गाजर का छिलका मिलाकर चेहरे पर लगाने से चेहरा 20 साल जैसा नजर आएगा। गला खराब हो जाए, सरसों के तेल के से गले की मालिश करने से बहुत अफाका होगा। कावा बनाकर पी लिया करो, गला ठीक हो जाएगा। अगर किसी को शदीद बेचैनी हो, 2 चम्मच खुश्क मेवाजात खा ले। देसी घी और हल्दी मिलाकर चेहरे पर मसाज करो, कई सालों तक झुर्रियां नहीं पड़ेंगी। रात को होंठों पर ज़ाफ़रान लगाकर सोने से होंठ गुलाबी हो जाते हैं। नरम दिल लोग हमेशा धोखा खाते हैं, क्योंकि वो गलत लोगों पर भरोसा करते हैं। जो रोटी से कबल पानी पीता है, वो कभी बूढ़ा नहीं होता, हमेशा जवान रहता है। जो दोपहर के वक्त काले नमक वाला पानी पिएगा, इसका जिगर कभी खराब नहीं होगा। क्या आप जानते हैं अज़ियत क्या होती है? अपनी आंखों के सामने अपनी अहमियत खोता हुआ देखना और फिर खामोश रहना। जिन औरतों का बच्चा पैदा होने वाला हो, इनको अजवाइन का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे जिगर की सोजिश का मसला बनता है। अपने मैदे की हिफाजत करें, अपने खाने की रूटीन का ख्याल रखें।
کھانے کے بعد ایک دم نہ سوئیں، ورزش کریں، ایک ساتھ زیادہ کھانا نہ کھائیں۔ یاد رکھیں ادویات کا استعمال ہرگز ٹھنڈے پانی کے ساتھ نہ کریں۔ اگر ذہنی دباؤ یا ذہنی ٹینشن کا مسئلہ ہو، بھنڈی کے بیج کھانے سے افاقہ ہوگا۔ وزن اور موٹاپا کم کرنے کے لیے شہد میں لیمبو کا رس ملا کر پی لو، موٹاپا کم ہو جائے گا۔ صبح کے وقت روزانہ شبنم کے اوپر چل لینے سے بلڈ پریشر کنٹرول میں رہے گا۔ معدے کی کمزوری کا مسئلہ ہو تو بکری کے دودھ میں ساگودانہ پکا کر کھا لو۔ پیٹ بڑھنے لگے، نہاتے وقت ناک میں تلوں کے تیل کے قطرے ڈال لو، چند دن میں پیٹ اندر جانا شروع ہو جائے گا۔ دیسی گھی میں گندم کا دلیا بنا کر کھا لو، مردانہ طاقت میں اضافہ ہوگا۔ دو چیزیں، ایک غریبوں مسکینوں کو کھانا کھلانا شروع کر دو، دوسرا جو تمہارے پاس مال ہے ان میں 10% صدقہ کرو، بارش کی طرح رزق برسے گا۔ موٹے ہوں اور دبلے ہونا چاہتے ہیں، لیمبو اور سبزی کھایا کریں، کیسٹرول کنٹرول کرنے کے لیے چکوترے کا رس پی لیا کریں۔ جامن کا شربت پیاس کی شدت کو ختم کرتا ہے اور سستی دور کرتا ہے۔ پیشاب کو 10 گھنٹے سے زیادہ روکنے سے پیشاب کی نالی پھٹنے کا خطرہ رہتا ہے۔ بہرا پن ہو یا کم سنائی دینے کا مسئلہ، زیتون کے تیل نیم گرم کر کے کانوں میں ڈال لو۔ ہر وقت ٹانگوں کا درد اور بے چینی کو ختم کرنا ہے تو دال چینی کی چائے پی لو۔ رات کے وقت چاول کھانے سے گریز کرو، یہ نیند میں خلل اور موٹاپے کا باعث بنتے ہیں۔ کھانا کھا کر سو جانے سے کان جلدی بہرے ہو جاتے ہیں۔ ماش کی دال اور دہی ایک ساتھ کھانے سے بلڈ پریشر تیزی سے بڑھ جاتا ہے۔ مچھلی کے ساتھ دودھ پینا یا شہد کھانا برز یعنی جلد پر سفید دھبے پڑ جانے کا سبب ہو سکتا ہے۔ رات کے وقت چاول کا استعمال نہ کریں، اس سے موٹاپا ہو سکتا ہے۔ پیاز دوپہر کے کھانے کے ساتھ استعمال کرنا موسمی اثرات سے محفوظ رکھتا ہے۔ بار بار پیشاب کی حاجت محسوس ہو تو ایک چٹانک بنے ہوئے چنے کھا کر اوپر سے تھوڑا سا گڑ کھا لیں، 10 دن لگاتار ایسا کرنے سے زیادہ پیشاب آنے کی تکلیف دور ہو جاتی ہے۔ بوڑھے افراد یہ نسخہ زیادہ دن تک استعمال کرنا چاہیے، نہایت مجرب اور آزمودہ نسخہ ہے۔ اگر کسی کو ٹانگ ہلانے کی عادت ہو، سمجھ جائیں اس کا دماغ کمزور ہو سکتا ہے۔ زیادہ ٹھنڈی چیزوں کے استعمال سے مردانہ کمزوری ہو جاتی ہے۔ جو انسان کھانے کے بعد گڑ کھاتا ہے اس کا حافظہ اور معدہ کبھی کمزور نہیں ہوتا۔ اپنے ناخنوں کو آپس میں رگڑنے سے ٹینشن دور ہوتی ہے۔ روزانہ رات کو سورت ملک پڑھ کر سونا آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے۔ اگر چہرے پر بڑھاپا نظر آنے لگے، دودھ کے اندر چھوارے ڈال کر پی لو۔ اگر مرچ زیادہ ہو جائے تو سالن کے اندر 2 چمچ پھینٹا ہوا دہی ڈال دیں، مرچیں کم ہو جائیں گی۔ جس کو ہنستے وقت آنسو آئیں وہ کامیاب انسان ہے۔ جو روزانہ رات کو دودھ پی کر سوتا ہے اس کا رنگ کبھی خراب نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے سر میں اکثر درد رہتا ہے، پالک بالکل نہ کھائیں، اس سے سر کا درد مزید بڑھ جائے گا۔ جس گھر میں نیلے رنگ کا پینٹ ہو وہاں پر مکھیاں نہیں آتی۔ آم چھلکے سمیت کھانے سے یادداشت تیز ہوتی ہے، انسان کی عمر بڑھ جاتی ہے۔ اگر آپ کے ہاتھ ہر وقت ٹھنڈے رہتے ہیں، سمجھ جائیں آپ کو خون کی کمی ہے۔ بکری کے دودھ پینے سے بخار اتر جاتا ہے۔ اگر آپ ڈپریشن سے نجات چاہتے ہیں، نہار منہ نیم گرم پانی پی لینے سے ڈپریشن دور ہوتا ہے، وزن بھی کم ہو جاتا ہے۔ اگر کسی کو بری نظر لگ جائے تو 7 لال مرچ لے کر متاثرہ بندے پر 7 مرتبہ گھما کر آگ میں جلا دیں، اس سے نظر بد سے چھٹکارا مل جائے گا۔ ہمیشہ جوان نظر آنا چاہتے ہیں، منہ دھوتے وقت چہرے پر کیڑے کا رس لگا لیا کریں۔ پیاز کی خوشبو سونگھنے سے طاقت ملتی ہے۔ کوئی چیز اگر کہیں رکھ کر بھول جائیں اور یاد نہ آئے، درود شریف کا ورد کر لیں، یاد آ جائے گی۔ اچھی صحت چاہتے ہیں تو رات کا کھانا کم سے کم کھاؤ، میٹھی چیزوں سے پرہیز کرو۔ روزانہ 1 چمچ کریلے کا رس شوگر کو کم کر دیتا ہے۔ مثانے کی تکلیف ہو یا بار بار پیشاب آتا ہو، حریر کا مربع استعمال کرو۔ سموسے پکوڑے کھانے سے پہلے اسمگول کا چھلکا کھانے سے معدے میں تیزابیت نہیں ہوتی۔ سونے سے پہلے سرما لگاؤ، نظر تیز ہو جائے گی، نظر کمزور ہو تو ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اپنے دماغ کو بہتر رکھنا ہے تو 8 گھنٹے کے لیے نیند ضرور پوری کیا کرو۔ مردانہ کمزوری کا مسئلہ ہو تو ایسے لوگ دودھ میں سونف ڈال کر کھا لیں۔ ہلکے رنگ کا لباس پہننے سے جلد خوبصورت اور نرم ہو جاتی ہے۔ دن میں 2 کھیرے کھانے سے موٹاپا تیزی سے کم ہوتا ہے۔ تنہائی انسان کے لیے اتنی ہی نقصان دہ ہے جتنی کہ ایک دن میں 10 سگریٹ پینا۔ انڈوں کا ابلا ہوا پانی ضائع نہ کریں بلکہ اس سے اپنے چہرے کو دھو لیں، اس سے چہرے کی جھریاں مستقل طور پر ختم ہو جاتی ہیں۔ اندھیرے میں سونے سے جوانی برقرار رہتی ہے۔ کھیرا کھانے سے پیشاب کی جلن میں کمی آتی ہے۔ جو لوگ گنجے ہو رہے ہیں یا سر کے بال بہت زیادہ گر رہے ہیں
تو मूली का रस सर में लगा लिया करो, नए बाल उगना शुरू हो जाएंगे। हामला औरतें कापी से बचे वरना बच्चे को नुकसान हो सकता है। रात को सोते वक्त 2 अदद हरीर का मुरब्बा नीम गर्म दूध के हमरा लें, जोड़ों के दर्द से मुकम्मल निजात मिल जाएगी। रोजाना नींबू और अदरक का पानी पीने से बड़ा हुआ पेट कम होने लगता है। आंखों के सामने अंधेरा छा जाता हो या चक्कर आते हों, सर की खुश्की हो या दिमागी कमजोरी, भूल जाने का मसला हो, नाक में सरसों का तेल लगा लिया करें। नाक में सरसों का तेल लगाने से जिस्म की सुस्ती, काहली, ढीलेपन को दूर करता है, निगाह को तेज करता है। कच्चे फल खाने से बाल नहीं गिरते। अगर आप ख्वाब में निकाह करता देखें तो मालो दौलत मिलने की निशानी है। अगर आप अपनी आवाज़ को खूबसूरत और सुरीला बनाना चाहते हैं, सुबह के वक्त शहद को नीम गर्म करके चाट लिया करो। शहद के इस्तेमाल से खराब गला भी ठीक हो जाता है। हैज का दर्द हो, अनारदाना खा लिया करो, दर्द दूर हो जाएगा। जो खाने के फौरी बाद सो जाते हैं, इनके कान जल्दी बहरे हो जाते हैं। नींद ना आती हो, रात को सोने से पहले नीम गर्म दूध पी लो, इससे पुरस्कून नींद आएगी। ठंडा पानी ज्यादा पीने से जिस्म की थकावट में मजीद इजाफा होता है। खाना बनाते वक्त इसकी जगह सरसों का तेल शामिल किया जाए तो शुगर कंट्रोल में रहती है। जिस लोगों को खून की कमी हो वो सरसों के तेल से बदन की मालिश करे, रोजाना खजूरें खाया करे, खून की कमी पूरी हो जाएगी, जिस्मानी कमजोरी दूर हो जाएगी। दूध पीने के बाद बंद गोभी के इस्तेमाल से आपको हैजा हो सकता है। अगर आप जवानी को बरकरार रखना चाहते हैं, आंख खुलते ही नीम गर्म पानी पी लें, इससे आप हमेशा जवान नजर आएंगे, बालों से खुश्की भी दूर हो जाएगी। एलोवेरा को पानी में घोल कर इस पानी से सर को धोने से खुश्की कैसी भी हो सर से खत्म हो जाएगी। जो लोग ज्यादा सोते हैं, इनमें हार्ट अटैक और मोटापे का खदशा ज्यादा होता है। कम खाया करें, सांस की बीमारी नहीं होगी। ठंडा पानी ज्यादा इस्तेमाल करने से जिस्म की नसें सिकुड़ जाती हैं। दूध में छोटी मक्की का शहद डालकर पीने से चेहरे की शदाबी 80 साल तक बरकरार रहती है। बदन पर सरसों के तेल की मालिश किया करें, इससे मच्छर का डंग असर नहीं करेगा। ठंडे पानी से नहाने से बाल गिरने लग जाते हैं। ऐसे घर में खुशियां और बरकत कभी नहीं आ सकती जिस घर में औरतों की बुलंद आवाज घर से बाहर जाए। सांस की तकलीफ से बचे रहना चाहते हैं तो बकरी का दूध रोजाना मिट्टी के बर्तन में डालकर पी लिया करें, इससे दिमाग की प्रॉब्लम खत्म हो जाती हैं। खाने पीने की कोई भी चीज अगर बहुत ज्यादा गर्म हो तो इसे प्लास्टिक के बर्तन में मत डालें, वरना इससे कैंसर की बीमारी लग सकती है। जिन लोगों के नाक के बाल बढ़ते हैं वो बीमारियों में मुब्तला रहते हैं। अगर आप मोटे और सेहतमंद होना चाहते हैं, रात को रोटी दूध में भिगोकर रख दें और सुबह उठकर खा लें। इंशाल्लाह चंद दिनों में मोटे हो जाएंगे। जो अपनी बीमारी का इलाज नहीं करता, इसे नई बीमारियों की तवक्को रखनी चाहिए। तुम्हारी खामोशी बेहतरीन हिकमत का सादा सा जवाब है। दोपहर के वक्त 1 घंटे की नींद दिमाग के अमराज से तहफ़्फ़ुज़ देती है। खाने के अंदर हल्दी और काली मिर्च का ज्यादा इस्तेमाल किया करें। झूठी कसम खाने से इंसान के घर में वीरानी आती है। नहार मुंह हमेशा नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें, क्योंकि ठंडे पानी के इस्तेमाल से बीमारियां जन्म लेती हैं और हार्ट अटैक का मसला भी बढ़ जाता है। जिंदगी को अच्छे लोगों की तलाश में ना गुजारो, बल्कि आप खुद अच्छे बन जाओ, शायद किसी और की तलाश पूरी हो जाए। अगर मौज आ जाए तो बर्फ की टकोर करें। जो लोग वर्जिश करते हैं, इनकी उम्र लंबी होती है। हर खाने में थोड़ी सी शिमला मिर्च जरूर इस्तेमाल किया करें। नहाते वक्त बदन पर तेल की मालिश करने से बदन की सुस्ती दूर हो जाती है। अगर बदन की ताकत में बेपनाह इजाफा करना चाहते हैं तो 3 चीजें चने, खजूर और गोश्त ज्यादा इस्तेमाल किया करें। ज्यादा चाय पीने से गुरेज करें। ज्यादा चाय पीने से पेशाब में यूरिक एसिड की मिकदार बढ़ जाती है। जिनकी आंखों में मुसलसल पानी बहता हो, इन्हें चाहिए रोजाना 21 बादाम खा लें। ये टोटका बहुत मुफीद है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने मरीज़ों का सदका के ज़रिए इलाज करो। मिट्टी के बर्तन में पानी पीने से बीमारियां करीब नहीं आएंगी। पानी में तुखमलंगा डालकर खाने से ज़िंदगी भर फालिज नहीं होगा। रोज़ाना लौंग खाओ, दमा नहीं होगा। खट्टी चीज़ें खाने से इंसान जल्दी बालिग हो जाता है। बकरी के दूध में शहद डालकर पीने से जिस्म खूबसूरत हो जाता है। दूध में हल्दी डालकर पीने से सर का दर्द फौरन ख़त्म हो जाता है। रोज़ाना सौंफ के चंद दाने चबा लेने से नज़र कमज़ोर नहीं होती। ज़ुबान के नीचे कलवंजी का दाना
رکھنے سے بڑھا ہوا بلڈ پریشر نارمل ہو جاتا ہے۔ جن لوگوں کو سانس کی بیماری ہو یا وہ دمے کا مرض ہو تو آڑو کھایا کرے، اس سے دمہ کی بیماری ختم ہو جائے گی۔ اگر مثانے میں گرمی ہو یا پھر پیشاب کے قطرے آئیں، سونف اور الائچی کو نیم گرم پانی میں ڈال کر پی لیا کرو۔ مولی کا رس پینے سے پتھری بننا بند ہو جاتی ہے۔ زیادہ کالا لباس پہننے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ جو کھانا کھا کر سو جاتا ہے اس پر بڑھاپا جلدی آ جاتا ہے۔ کھانے کے بعد ہاتھ دسترخوان سے صاف کرنے سے رزق میں کمی ہوتی ہے۔ نمک کا زیادہ استعمال کرنے سے دل کمزور ہوتا ہے اور پٹھوں میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ خارش والی جگہ پر انڈے کی سفیدی کے اندر پھٹکڑی ملا کر لگا لو، اس سے خارش رک جائے گی۔ سر میں تلوں کا تیل مسلنے سے دماغ کی نسیں کھل جاتی ہیں، دماغ تیز ہوتا ہے۔ کھانے کے بعد چہل قدمی کرنے سے مرگی کی بیماری نہیں ہوتی۔ روزانہ نہار منہ ایک سبز الائچی کھانے سے ریڑھ کی ہڈی کبھی کمزور نہیں ہوتی۔ جو پھولوں کی خوشبو سونگھتا ہے، جس کو پودوں سے پیار ہوتا ہے، اس سے انسان کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ کمزور بدلہ لیتے ہیں اور مضبوط لوگ معاف کر دیتے ہیں، ذہین لوگ نظر انداز کرتے ہیں۔ جب رزق میں کمی آنے لگے، کچھ مال اللہ کی راہ میں دے دو۔ اللہ سے تجارت کیا کرو، تمہارے رزق میں اضافہ ہو جائے گا۔ اخروٹ ہونٹوں کے لیے فائدہ مند ہیں۔ بی پی کے مریض لوگ ٹماٹر کا استعمال نہ کریں۔ وضاحت کے چکر میں اپنا وقت برباد مت کرو، لوگ وہی سنتے ہیں جو وہ سننا چاہتے ہیں۔ بہانہ کالے رنگ کا آئے تو 2 کھیرے کھا لو۔ بھنے ہوئے چنے کھانے سے ہڈیاں اونٹ کی ہڈیوں جیسی مضبوط ہو جاتی ہیں۔ سانس پھول جاتا ہو تو لسورے کھایا کرو۔ رات کو سوتے وقت نیم گرم پانی پی لیا کرو، اس سے بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ بلا وجہ زیادہ کھانا کھانے سے گریز کیا کرو، زیادہ کھانا کھانے سے بدن سست ہو جاتا ہے اور انسان وقت سے پہلے بوڑھا ہو جاتا ہے۔ ایڑیوں کی تکلیف سے نجات پائیں۔ ایڑیوں میں تکلیف ہو اس کے لیے چقندر روزانہ کھائیں اور چقندر کو آدھا کاٹ کر پاؤں کی پچھلی جانب پھٹی ہوئی ایڑیوں پر مسلیں، اس سے پھٹی ہوئی ایڑیاں ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ پھلوں کے بعد پانی پینے سے معدے میں تیزابیت ہو جاتی ہے اور سینے میں جلن محسوس ہوگی۔ وزن کم ہونا شروع ہو جائے تو کیلے کھانا شروع کر دو، وزن اپنی جگہ پر آ جائے گا۔ وزن بڑھنے لگے، ہلدی والا نیم گرم دودھ پی لو، وزن بڑھنا رک جائے گا۔ واش روم، موبائل ہرگز استعمال نہیں کرنا چاہیے، اس سے آپ کو بھولنے کی بیماری لگ سکتی ہے۔ جو رات کو باوضو ہو کر سوتے ہیں، ان کو برے خواب آنا بند ہو جاتے ہیں، اس سے عمر میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ ایک سانس میں پانی پینے کا عادی ہے وہ انسان جلد باز ہوتا ہے۔ کھانے کے بعد سبز چائے کا استعمال کرنے سے منہ کی صفائی اور تازگی کا سبب بنتا ہے۔ دماغ کو مضبوط کرنا ہے، دہی کے اندر بادام ڈال کر ماتھے کی مالش کیا کرو، اس سے آپ کی یادداشت بھی تیز ہو جائے گی۔ بچوں کے پیٹ میں ہونے والے کیڑے ختم کرنے کے لیے انہیں روزانہ نہار منہ ایک کھجور کھلائیں، اس سے پیٹ کے کیڑے ختم ہو جاتے ہیں۔ رات کو جرابیں پہن کر سونے سے عمر کم ہونے لگتی ہے، اس سے دماغ کمزور ہوتا ہے۔ اپنی غذاؤں میں صبح شام انجیر کا روزانہ استعمال کیا کریں۔ نہار منہ بھنے ہوئے چنے کھانے سے دماغ تیز ہوگا، بھولنے کی بیماری نہیں ہوگی۔ ادرک کا زیادہ استعمال سینے میں جلن کا باعث بنتا ہے۔ الائچی کھانے سے روٹی جلدی ہضم ہو جاتی ہے۔ پانی کے ساتھ انجیر کھائیں، زندگی بھر فالج نہیں ہوگا۔ پانی کے ساتھ باجرہ کھاؤ، پیشاب کبھی پیلا نہیں آئے گا۔ پانی کے ساتھ اجوائن کھا لینے سے ہڈیوں کا گودا کبھی کم نہیں ہوتا۔ اجوائن استعمال کرنے سے پیٹ کے تمام مسائل ختم ہو جاتے ہیں۔ گلاب کے رس میں گیندے کے پھولوں کا رس ملا کر منہ پر لگانے سے 90 سال تک رنگ گورا ہو جاتا ہے۔ ملتانی مٹی جلی ہوئی جگہ پر لگانے سے جلن کا نشان ختم ہوتا ہے۔ سگریٹ نوشی کی عادت ختم کر دیں، ورنہ آپ وقت سے پہلے بوڑھے ہو جائیں گے۔ لیمبو پر چینی لگا کر
منہ پر مسلنے سے جڑیاں کم ہو جاتی ہیں۔ اگر حاملہ عورت زیادہ کیلے کھاتی ہے، پیدا ہونے والا بچے کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ ادرک کا ٹکڑا ثابت نگل لینے سے جسم کا درد دور ہو جاتا ہے۔ ادرک کا رس چاٹنے سے طاقت بڑھتی ہے۔ سرما لگانے سے پہلے آنکھوں کو 3 بار تیزی سے چپکایا کریں، آنکھوں کی بینائی تیز ہو جائے گی۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔